बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस को सामने खड़ा किया पंजाब और इस्लामाबाद पुलिस के। और जब तक मैं ये वीलॉग कर रहा हूँ उस वक्त तक गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस जो है वो ज़मान पार्क में इमरान खान की सिक्योरिटी के लिए मौजूद है गैर कानूनी तौर पर। इस हवाले से जब वफाकी हुकूमत ने कल एक नोटिस लिया, क्योंकि IGP पुलिस ने सीधी गन्ने तान ली थी इस्लामाबाद पुलिस पर। जब वो ज़मान पार्क के गेट पर पहुंच गए थे तो अंदर से माइक पर ऐलान किया गया कि अगर वो ज़मान पार्क के गेट के अंदर दाखिल होंगे तो उनको सीधी गोलियां जो है वो मारी जाएंगी और फिर हालात के तमाम तर ज़िम्मेदार वो होंगे। जिस पर इस्लामाबाद पुलिस के एहलकारों ने फिर अंदर जाने से गुरेज किया था ताकि खून खराबा ना हो, क्योंकि इमरान खान चाहता है कि खून खराबा हो और हालात ख़राब हो। इस हवाले से जो ऑडियो थी सदर आरिफ अलवी की और यास्मीन राशिद की वो सामने आ चुकी है। अब यहाँ पे आपको बताने का मकसद ये है कि लेटेस्ट सिचुएशन ये थी कि हुकूमत ने IG गिलगित बल्तिस्तान जो मोहम्मद सईद थे उनको कल तब्दील कर दिया और उनकी जगह पे दार अली खटक को नया IGGB यानी कि गिलगित बल्तिस्तान तैनात किया गया। और साथ ही उनको ये अहकामात भी जारी कर दिए गए कि अब जो कानून और आइन के मुताबिक जो सिक्योरिटी है उसके हवाले से GB पुलिस को तैनात किया जाए। वज़ीर आला और दीगर जो मजाज वज़रा हैं उनके साथ पुलिस फोर्स लगाई जाए, लेकिन इमरान खान के साथ जो पुलिस फोर्स मौजूद है GB की सिक्योरिटी के लिए उसको वहाँ से फौरी तौर पर विड्रॉ किया जाए और इमरान खान को वही सिक्योरिटी जो है वो वफाकी हुकूमत फराहम करेगी जो एक साबिक़ वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी होती है। बाकी वो सिक्योरिटी के हवाले से अपने ज़ाती इंतज़ामात जो हैं वो करें। लेकिन जब इस बारे में हमने मरियम औरंगज़ेब जो कि वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात हैं, जब उनसे बात की तो उन्होंने बताया कि अभी तक GB पुलिस जो है वो ज़मान पार्क में मौजूद है, उसको वहाँ से हटाया नहीं गया और वहाँ पे लाहौर पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस के साथ जो है वो बदतमीज़ी की गई और उनको धमकियाँ दी गई, उनको गोलियाँ मारने की धमकियाँ दी गई। ये हालात को मज़ीद ख़राब करने की एक कोशिश है। तो अब जो चीफ सेक्रेटरी हैं महिउद्दीन वानी और साथ IG उनको वफाकी हुकूमत की जानब से ये वाज़ेह अहकामात जारी कर दिए गए हैं कि वो इस मामले को देखें और कानून के मुताबिक इक़दाम उठाएँ, क्योंकि जो GB के चीफ सेक्रेटरी हैं और IG हैं वो वफाकी हुकूमत के वहाँ पे नुमाइंदे हैं, सूबाई हुकूमत के नुमाइंदे नहीं हैं। जबकि जो वहाँ पे खालिद खुर्शीद हैं जो कि चीफ मिनिस्टर हैं, वो जब इमरान खान से मिलने जाते हैं तो GB पुलिस को साथ लेकर जाते हैं, पूरे का पूरा काफ़िला उनके साथ होता है। और वो उन्होंने भी कहा कि और GB पुलिस को यहाँ तक अहकामात जो है वो जो तहफ़्फ़ुज़ात है उसके बारे में बात की। तो ये तमाम तर जो सिचुएशन है इस मामले के ऊपर जो है वो बात करना बहुत ज़रूरी इस वजह से हो गया कि दो सूबों की जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी है जिनकी पुलिस है उसको आप आमने सामने लाकर खड़ा कर दें। और ये भी कमाल इमरान खान का ये है कि उसने गिलगित बल्तिस्तान पंजाब पुलिस और जो इस्लामाबाद पुलिस है इसको जो है वो सामने खड़ा कर दिया, सामने खड़ा किया। ये हालात को एक बिगाड़ने की वो पूरी जो है वो कोशिश है। और वफाकी हुकूमत इस मामले के ऊपर जो है जिस तरह मैंने आपको बताया कि कल इसके ऊपर जब जो रिपोर्ट्स थी पंजाब पुलिस की वो सामने आई थी और उसके बाद उन्होंने इसका नोटिस लिया और उनको कहा नया IG जो है वहाँ पे तैनात कर दिया गया अहकामात के साथ। अब ज़मान पार्क में छुपे बैठे इमरान खान अभी भी गिरफ्तारी देने से गुरेज़ा है। अभी भी अदालत ने उनके जो वारंट गिरफ्तारी हैं, आज उनकी एक कोशिश थी लाहौर हाई कोर्ट से कि वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल कराया जाए या इस सेशन कोर्ट से भी उन्होंने मुअत्तल कराने की कोशिश की। वो कोशिश उनकी जो है वो कामयाब नहीं हुई, उस कोशिश में वो कामयाब नहीं हुए तो और वारंट गिरफ्तारी जो है वो बरकरार है। अदालत ने भी आज एक वाज़ेह फैसला दिया। उन्होंने भी कहा कि इमरान खान के हवाले से जितना हमने सब्र व तहम्मुल किया और जितना उनको रिलीफ हमने दिया वो उसकी मिसाल नहीं मिलती, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान जो है वो कानून के ऊपर अमल दरामद जो है वो करने को तैयार नहीं है, जो कि बड़ी अफसोसनाक बात है। अब उनके जो वकला हैं या जो फवाद चौधरी जैसे लोग हैं वो दबाव डालकर अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले हासिल करना चाहते हैं।
اور دوسری طرف جو ہے وہ عمران خان کی سننے میں مختلف ٹی وی چینلز کو انٹرویو دے رہا ہے، خاص طور پر جو غیر ملکی میڈیا ہے ان کو وہ انٹرویوز دے رہے ہیں، اور اس میں وہ بار بار یہ بات کر رہے ہیں کہ عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ سے ان کو امید ہے وہ ساری صورتحال کا نوٹس لے گی اور میرے خلاف ڈرامہ بند کیا جائے گا۔ جب ڈرامہ نہیں ہے، عدالتوں کے وارنٹ ہے اور ان وارنٹ کے اوپر عمل درآمد ہونا ہے، تو یہ تو ڈرامہ تو کوئی نہیں ہے۔ تو یہ دوسری بات یہ ہے کہ وہ عدالتوں میں پیش ہونے کو تیار نہیں ہیں، تو جب وہ عدالتوں میں پیش نہیں ہوں گے تو پھر کوئی بھی شخص کل کو اٹھ کے جتھا لے کر ہو جائے گا، اور اس کے بعد وہ حالات کو بگاڑنے کی اگر کوشش کرے گا، چیزوں کو دیکھنے کی کوشش کرے گا، اپنی مرضی سے دیکھنے کی کوشش کرے گا، تو پھر جو ہے وہ سچویشن اور خراب ہوگی۔ اس تمام تر صورتحال کے تناظر میں اس کو دیکھا جانا بہت ضروری ہے۔ دوسرا جو ایک اور ایشو جو ہے وہ اسی سے ریلیٹڈ ہے، یہ جو صدر عارف علوی ہے وہ بھی ایک قسم کا رول پلے کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اور آپ نے ان کی اور یاسمین راشد کی ایک آڈیو جو ہے وہ سن لی، اور کہ وہ صدر سے بات کریں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بات عمران خان کو کہی جائے کہ وہ سرنڈر کر دیں، گیو ان کر دیں، اور بعد میں ہم دیکھ لیں گے، لیکن عمران خان اس کے اوپر تیار نہیں ہے۔ اب اندر کی کہانی یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی، اسد عمر، خود عارف علوی، یاسمین راشد اور دیگر پارٹی کے جو سینئر رہنما ہیں، پرویز کھٹک ایون کے، اسد کیسر جو ہے، وہ عمران خان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ سرنڈر کر دیں، آپ جو ہے وہ جیل چلے جائیں، تو کوئی آپ گرفتاری دے دیں۔ لیکن جو یہ مراد سعید، علی امین گنڈاپور، علی زیدی جیسے جو لوگ ہیں، یہ عمران خان کو مشتعل کر رہے ہیں۔ پارٹی کے اندر ایک واضح تفریق اور تقسیم اس حوالے سے موجود ہے، اور یہ جو نوجوان لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو گرفتاری نہیں دینی چاہیے، عمران خان جیل میں چلا گیا تو مار دیا جائے گا، یہ عمران خان کو بھی بتایا جا رہا ہے اور اس کو یہ تھریٹس دیے جا رہے ہیں۔ لیکن جو سینئر رہنمان کا کہنا ہے کہ اگر آپ قانون کے سامنے سرنڈر نہیں کریں گے، عدالت کے سامنے سرنڈر نہیں کریں گے، تو پھر آپ کو جو ہے اگر جس دن بھی آپ عدالت گئے تو وہاں سے آپ کو پکڑا جا سکتا ہے، پھر آپ کیا کریں گے؟ تو لہٰذا اچھا ہے کہ آپ یہاں پہ ایک لیڈر کی طرح جو ہے گرفتاری دیں، جیل چلے جائیں، چند دنوں میں آپ کی ضمانت ہو جائے گی۔ لیکن عمران خان جیل جانے سے ڈرتے ہیں، اور میری اطلاعات کے مطابق ان کے جیل جانے کی میں اس سے ڈرنے کی سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ یہ ہے، جو میرے ذرائع جو ہیں، وہ جو واش روم میں جو کموڈ ہوتا ہے رفع حاجت کے حوالے سے، وہ وہاں پہ ظاہر دیسی سٹائل جس کو ہم انڈین کموڈ کہتے ہیں وہ ہوتا ہے، انگلش جو ہے وہ نہیں ہوتا۔ تو لہٰذا عمران خان صاحب ایک ہفتہ تک جو ہے وہ پریکٹس کرتے رہے ہیں انڈین کموڈ پر بیٹھنے کی، لیکن اس میں وہ کامیاب نہیں ہوئے تھے۔ آخر کار انہوں نے کہا کہ نہیں جی میں تو اس کموڈ پر نہیں بیٹھ سکتا، تو جیل کے اندر اگر میں جیل میں جاؤں گا تو وہاں پہ انگلش کموڈ ہونا چاہیے۔ تو یہ چیزیں بھی دیکھی جا رہی ہے۔ تو جب اب وہ اشائشیں اور سہولتیں ساری جیل میں جانے کے باوجود وی آئی پی چاہتے ہیں، تو ایسا تو نہیں ہوتا، جیل تو جیل ہوتی ہے۔ تو یہ بھی ایک معاملہ ہے۔ پھر ظاہر ہے ان کے اوپر جس طرح کہ نون لیگ کے رہنما سعد رفیق، رانا ثناء اللہ، دیگر جو لوگ الزام لگا رہے ہیں کہ عمران خان اس وجہ سے بھی جیل جانے سے ڈرتا ہے کہ ظاہر ہے وہاں پہ جو ایک مخصوص قسم کا مبینہ طور پر جو نشہ عمران خان کرتے ہیں وہ وہاں پہ دستیاب نہیں ہوگا، ان کو وہ فراہم نہیں کیا جا سکتا، ان کو روٹی دی جا سکتی ہے، پانی دیا جا سکتا ہے، دیگر چیزیں ان کو دی جا سکتی ہیں، لیکن ان کو جو ہے نشہ نہیں دیا جا سکتا، تو اس وجہ سے وہ جیل جانے سے کتراتے ہیں۔ یہ تھیوریز ہیں، یہ نون لیگ کے لوگوں کا دعویٰ ہے۔ تو یہ بھی باتیں جو ہے وہ کہی جا رہی ہے۔ عمران خان کو ایک بہادر لیڈر کی طرح گرفتاری دینی چاہیے۔ جب ان کی عوام کے اندر مقبولیت ہے تو پھر وہ قانون کا اور عدالتوں کا سامنا کرنے سے ڈرتے کیوں ہیں؟ ان کو جانا چاہیے، اور اپنے آپ کی جو ظاہر ہے ان کے جیل جانے سے مزید ان کی شہرت میں اضافہ ہوگا، لیکن وہ اگر وہ نہیں جاتے تو پھر ظاہر ہے پھر نون لیگ کے لوگوں کی باتیں سچ سمجھتے ہوئے دکھائی دیں گی کہ وہ اسی وجہ سے وہاں پہ نہیں جانا چاہتے کہ شاید ان کو مخصوص ادویات وہاں پہ نہ مل سکیں۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔